अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सोयाबीन खाना इस्लाम में जायज़ है या नहीं। और इसके साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि सूअर का नाम लेने से क्या क्या होता है। क्या सूअर का नाम लेने से 40 दिन तक ज़बान नापाक हो जाती है? ये दोनों सवाल ऐसे हैं जो आपके भी जहन में आते होंगे कि सोयाबीन खाना हलाल है या हराम है, और सूअर का नाम लेने से क्या ज़बान 40 दिन तक नापाक हो जाता है। और बहुत से लोग तो ऐसे हैं जो कहते हैं कि सोयाबीन जो है उसमें सूअर की चर्बी मिली हुई होती है। इंसानों के जहन में यहाँ तक बातें आ चुकी हैं। दोस्तों, सोयाबीन वही है जो आम तौर पर दुकानों पर मिलती है और इसके ज़रिए से सब्जियाँ बनाई जाती हैं और बहुत सी चीज़ें भी बनाई जाती हैं। तो अब बात करते हैं कि सोयाबीन खाना इस्लाम में जायज़ है या नहीं। हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं, और आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा तरीक़ा भी बताने वाले हैं कि अगर आप इस्लाम का उसूल और इस्लाम का ज़ाब्ता समझ लें, अगर आप इसको समझ लेंगे तो दुनिया की हर सब्ज़ी आप पहचान सकते हैं और ख़ुद से आप ये तय कर सकते हैं कि ये सब्ज़ी खाना जायज़ है या नहीं। ये तरीक़ा आप गौर से सुनिए। ऐसी वीडियो आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपने करीबी दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले वो आसान तरीक़ा जान लेते हैं जिससे आप ख़ुद पता लगा सकते हैं कि ये चीज़ हलाल है या हराम है। ज़मीन से उगने वाली चीज़ जैसे आप चावल देख लें, गेहूँ देख लें, और इस तरह की जो भी चीज़ें हैं जो ज़मीन से उगती हैं उसको नबातात कहते हैं। तो जो चीज़ें ज़मीन से उगती हैं इंसान के लिए खाना जायज़ और हलाल होता है, लेकिन इसमें 3 चीज़ें शामिल ना हो। 3 चीज़ों में से अगर एक भी चीज़ उस ज़मीन से उगने वाली चीज़ में शामिल हो गई तो वो चीज़ इंसानों के लिए खाना जायज़ नहीं होगा। तो वो 3 चीज़ें कौन सी हैं, ज़रा गौर से सुनिएगा। वो तरीक़ा बेहद आसान है। नंबर 1, वो ज़मीन से उगने वाली चीज़ हो लेकिन उसमें जहरीली चीज़ ना हो। जैसे ऐसी चीज़ उसमें शामिल ना हो कि अगर इंसान उसे खाए तो वह मर जाए। जैसा कि आम तौर पर आप देखते हैं कि ज़मीन से उगने वाली चीज़ जो होती है वो जहरीली होती है और उसी से जहर बनाया जाता है। तो वो चीज़ें ना हो, अगर इंसान उसे खाए और वैसे ही मर जाए तो वो जहरीली चीज़ है। और ज़मीन से उगने वाली चीज़ हो तो ऐसी चीज़ इंसानों के लिए खाना जायज़ नहीं है। नंबर 2, ज़मीन से उगने वाली ही चीज़ हो लेकिन इंसानों के लिए नुकसानदेह चीज़ हो, जैसे कि इंसान अगर उस चीज़ को खाए तो उसके खाने के बाद इंसान बीमार हो जाए, ऐसी चीज़ ना हो। नंबर 3, ज़मीन से उगने वाली ही चीज़ हो लेकिन अगर उसको इंसान खा ले तो उसको नशा हो जाए, ऐसी चीज़ खाना जायज़ नहीं है। यानी अगर उस चीज़ को खा ले तो इंसान को नशा हो जाए, नशा आवर चीज़ हो, तो ये हराम भी है और नाजायज़ भी है। अब आपका ये सवाल होगा कि सोयाबीन खाना जायज़ है या नहीं, तो गौर से सुनिए। सोयाबीन भी एक ज़मीन से उगने वाली चीज़ है और एक किस्म का एक दाना इसमें रहता है और उसमें तेल भी रहता है और उस तेल को निकाला भी जाता है। तेल निकालने के बाद उसके अंदर जो खोखला पर रहता है, उसका जो फल रहता है, उसको ही मशीन की मदद से बड़ा बनाया जाता है, फिर उसको सोयाबीन कह दिया जाता है। तो ये चीज़ें होती हैं। अगर आप गौर करें उस तरीके को जो हमने आपको वीडियो के शुरुआत में 3 चीज़ें याद रखने को कही थी, हमने आपको बताया था कि 3 चीज़ों में से अगर एक भी चीज़ उस ज़मीन से उगने वाली चीज़ में शामिल हो तो वो खाना नाजायज़ है। तो अब आप देखिए कि वो 3 चीज़ें इस सोयाबीन में पाई जाती हैं या नहीं। पहली बात तो हम इसको गौर से देखें तो ये सोयाबीन ज़मीन से उगने वाली चीज़ है, और क्या इसमें जहरीली चीज़ें पाई जाती हैं? तो इसमें जहरीली चीज़ें बिल्कुल नहीं पाई जाती। अगर सोयाबीन को लोग खाते हैं तो उसके बाद लोग ज़िंदा भी रहते हैं। अगर सोयाबीन जहरीली चीज़ होती तो जैसे ही इंसान उसको खाता तो इंसान फ़ौरन मर जाता। दोस्तों, ये ज़मीन से उगने वाली चीज़ है और सबसे पहली बात तो ये जहरीली चीज़ बिल्कुल भी नहीं है, तो इंसानों के लिए इसका खाना जायज़ है। अब दूसरी चीज़ ये देखेंगे कि ये सोयाबीन तो ज़मीन से उगती है और इसमें कोई नुकसान वाली चीज़ भी नहीं है। अगर आप गौर करें तो आपको पता चलेगा कि इसमें नुकसान वाली चीज़ है ही नहीं,
یعنی اس میں انسان کے لیے جو نقصان والی چیزیں ہوتی ہیں وہ اس میں بالکل نہیں ہے۔ یعنی اگر انسان اس سویابین کو کھا لے تو بیمار نہیں ہوتا۔ یہ تو ہو گئی 2 چیزیں، اور جو تیسری چیز ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ زمین سے اگنے والی چیز میں نشے والی کوئی چیز شامل نہ ہو، تو ایسی چیز جو زمین سے اگنے والی ہے اسے کھانا جائز ہے، لیکن اس میں نشہ یا نشے والی کوئی چیز شامل نہ ہو۔ دوستو، اگر آپ غور سے دیکھیں گے سویابین کو تو یہ ایک زمین سے اگنے والی چیز ہے اور اس میں نشے والی چیز بھی نہیں ہوتی، اور اسے بہت سارے لوگ کھاتے ہیں اور کھانے کے بعد وہ صحیح رہتے ہیں، ہوش میں رہتے ہیں، انہیں نشہ بھی نہیں ہوتا۔ یعنی جس طرح سے شراب پینے کے بعد نشہ ہوتا ہے اس طرح سے سویابین کھانے کے بعد نشہ نہیں ہوتا۔ تو یہ 3 چیزیں جو ہم نے آپ کو ویڈیو کے شروعات میں بتائی کہ وہ زہریلی چیز نہ ہو اور وہ انسانوں کے لیے نقصان والی چیز نہ ہو، اور تیسری چیز جو ہم نے آپ کو بتائی وہ یہ ہے کہ وہ نشے والی چیز نہ ہو۔ تو یہ 3 چیزیں اگر اس زمین سے اگنے والی چیز میں شامل ہو تو اسے کھانا ناجائز ہے۔ اگر یہ 3 چیزیں اس زمین سے اگنے والی چیز میں شامل نہ ہو تو آپ اسے کھا سکتے ہیں، یہ جائز ہے۔ اور یہ باتیں جو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ خنزیر کی چربی یعنی سور کی چربی اس میں ملا کر بنایا جاتا ہے، اگر ایسا ہوتا تو ہمارے علماء اس بات پر ضرور فتویٰ دیتے، لیکن ہمارے علماء کرام کی اس چیز پر روک کا کوئی فتویٰ نہیں ہے، اور اسلام میں یہ چیز جائز ہے۔ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سب باتیں چلتی رہتی ہیں کہ کیا پتہ یہ چیز اسلام میں جائز ہے یا ناجائز ہے، حلال ہے یا حرام ہے، اور اسی چیز میں وہ شک میں مبتلا رہتے ہیں۔ تو میرے دوستو، سویابین کے حوالے سے ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے سوالوں کا جواب آپ کو مل گیا ہوگا۔ تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا سور کا نام لینے سے زبان 40 دن تک ناپاک ہو جاتا ہے؟ تو آئیے اس پر ذرا شارٹ کٹ میں بات کرتے ہیں۔ مذہب اسلام میں سور کھانا حرام ہے، اور اس کا گوشت، پوست، ہڈی، بال، پسینہ، تھوک وغیرہ پورا بدن اور اس سے خارج ہونے والی ہر چیز ناپاک ہے۔ اس سے نفرت کرنا ایمان کی پہچان اور مومن کی شان ہے، لیکن کچھ لوگوں کی جہالت دیکھے اس کا نام بھی زبان سے نکالنے کو برا جانتے ہیں۔ یہاں تک کہ کچھ ان پڑھ گوار یہ تک کہہ دیتے ہیں کہ جس نے اپنے منہ سے سور کا نام لیا 40 دن تک اس کی زبان ناپاک رہتی ہے۔ جہالت یہاں تک بڑھ چکی ہے کہ ایک مرتبہ ایک گاؤں میں امام صاحب نے مسجد میں تقریر کرتے وقت یہ کہہ دیا کہ شراب پینا ایسا ہی ہے جیسے سور کھانا، تو لوگوں نے اس پر خوب ہنگامہ کیا کہ انہوں نے مسجد میں سور کا نام کیوں لیا، یہاں تک کہ اس جرم میں بیچارے امام صاحب کا حساب تک کر دیا گیا۔ بھائیو، کسی بری سی بری چیز کا بھی برائی کے ساتھ نام لینا برا نہیں، ہاں اگر کسی بری چیز کو اچھا کہیں، حرام کو حلال کہے تو یہ یقیناً غلط ہے، بلکہ بری چیز کی برائی بغیر نام لیے ہو بھی نہیں سکتی۔ شیطان، ابلیس، فرعون، حامان، ابو لہب و ابو جہل کا نام بھی تو لیا جاتا ہے، یہ ہوں یا اور دوسرے خدا اور رسول کے دشمن، وہ سب کے سب سور سے بھی بدترین ہیں۔ بلکہ ابلیس، فرعون، حامان اور ابو لہب کا نام تو قرآن میں بھی ہے، اور ہر قرآن پڑھنے والا ان کا نام لیتا ہے۔ خدا تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جتنے دشمن ہیں اور ان کی بارگاہوں میں گستاخی اور بے ادبی کرنے والے ہیں، یہ سب سور سے کہیں زیادہ برے ہیں، یہ سب جہنم میں جائیں گے، اور جانور کوئی بھی ہو، حرام ہو یا حلال، وہ ہرگز جہنم میں نہیں جائے گا، بلکہ بعد حساب و کتاب کے فنا کر دیے جائیں گے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ سور کا نام لے کر اس کے بارے میں حکم شرع سے آگاہ کرنا ہرگز کوئی برا کام نہیں، چاہے مسجد میں ہو یا غیر مسجد میں، واضح تقریر میں ہو یا گفتگو میں۔ آخر قرآن میں بھی تو اس کا نام کئی جگہ آیا ہے، کیونکہ عربی میں جس کو خنزیر کہتے ہیں اسی کو ہندوستان والے سور کہتے ہیں۔ تو اگر نماز میں وہی آیتیں تلاوت کی گئیں جن میں سور کے حرام فرمانے کا ذکر ہے تو اس کا نام نماز میں آئے گا اور مسجد میں بھی۔ تو میرے دوستو، اکثر جو ہم اپنے بڑوں سے سنتے ہیں کہ خنزیر یا سور کا نام نہیں لینا چاہیے، اس سے زبان ناپاک ہو جاتی ہے اور 40 دن کے لیے ایمان دور چلا جاتا ہے، یہ سب باتیں بالکل غلط اور من گڑنت ہیں۔ اس بارے میں ہمیں کوئی حدیث یا مستند روایت نہیں ملتی۔ تو میرے دوستو، ہمیں امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا۔ تو ہم ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔